तहकीकात पर आंखें बंद है, आला हज़रत की तहकीकात पर, कि इनकी जो भी तहकीक है कुरान हदीस के मुताबिक है, अपनी घर की बात नहीं है, कुरान हदीस से कोई बात इनकी अस्सलाम वालेकुम, की हाल चाल सारे भैन भरावां दा। उम्मीद करते हैं तुसीं खुश होवोगे ते अपने घरां विच ठीक ठाक होवोगे। एक नवीं वीडियो लैके थोड़ी खिदमत दे विच एक बारी फिर हाज़र हां। अज दी वीडियो मौलाना इलियास कादरी उर्फ बापा जानी, जिन्हां दियां कहानियां, जिन्हां दे दम बहुत ज़्यादा मशहूर ने ते ਲੱਖਾਂ लोग उन्हां दी इस गड्डी दे पिछे लगे भी हुए ने। उन्हां दी इक होर कहानी लैके थोड़ी खिदमत दे विच आए हां। तो उस तो अलावा इंजीनियर साहब दे कोलों एक इंडिया दा आदमी आ जिन्हें एक अपने बाबे दे बारे सवाल कीता वा। ये दो चीज़ां लैके थोड़ी खिदमत दे विच हाज़र हां। तुसीं इस सुननिया वा, इन्हां दे उपर अपनी राय भी जरूर पेश करनी है ते इस तो बाद इंजीनियर साहब दा जिहड़ा वा जवाब भी सुनना वा। सब तो पहले वीडियो देखते हैं, उस तो पहले करना तुसीं साडे चैनल नूं सबसक्राइब, वीडियो नूं शेयर ते लाइक भी करना। आओ हुण वीडियो देखते हैं। आप सबको खास नसीहत समझे, वसीयत समझे, ये घेरे से बांध लेना है कि सरकार आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह की तहकीकात पर अपनी अक्ल के घोड़े नहीं दौड़ाने, और अगर कोई घोड़े दौड़ाने वाला मिले उसके पीछे जाना नहीं है। और आला हज़रत की तहकीकात हमारे लिए हरफ आखिर है, और इनकी हर बात कुरान हदीस के मुताबिक हमारी, इसलिए तो इनकी तहकीकात पर आंखें बंद है, आला हज़रत की तहकीकात पर, कि इनकी जो भी तहकीक है कुरान हदीस के मुताबिक है, अपनी घर की बात नहीं है, कुरान हदीस से कोई बात इनकी टकराने वाली नहीं है। इतने बड़े आलिम मुफ्ती और इतने बड़े मतलब इनके पाए के वली बुजुर्ग आशिक रसूल थे, इसलिए हमने इनका दामन पकड़ के आंखें बंद कर ली है। इंशाअल्लाह ये हमें जन्नत ही में ले जाएंगे इंशाअल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। इत्तखज़ू अहबारहुम व रुहबानहुम अरबाबम मिन दूनिल्लाह। यहूद व नसारा ने अपने अहबार यानी उलमा को और रुहबान और सूफियों और जोगियों को, राहबों को रब मान लिया था अल्लाह ताला के मुकाबले पर। तो ये बाबों को मानने वाले कौन होते हैं? यहूद व नसारा का ये ट्रैक है, और बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है, मेरी उम्मत में वही खराबियां पैदा होंगी जो अगलों में पैदा हुई। सहाबा ने पूछा क्या ये अगलों से मुराद यहूद व नसारा? आपने फरमाया अगर वो नहीं तो और कौन लोग मुराद हैं? इस कॉन्टेक्स्ट में एक ज़ईफ़ रवायत भी है तिरमिज़ी की, लेकिन कुछ मुहद्दिसीन उसे सही कहते हैं, और हम जिनके लिए पेश कर रहे हैं उनके नज़दीक भी ये रवायत सही है। अदी इब्न हातिम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं या रसूलल्लाह मैंने इस्लाम तो कबूल कर लिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन कुरान की एक आयत मुझे बड़ी खटकती है, सूरह तौबा की आयत नंबर 31, कि यहूद व नसारा ने अपने उलमा और अपने बुजुर्गों को, अपने सूफियों जोगियों को अपना रब मान लिया था अल्लाह के मुकाबले पर। तो या रसूलल्लाह हम अपने उलमा की पूजा तो नहीं करते थे। तो आपने फरमाया ये बताओ कि क्या तुम अपने उलमा और अपने इन जोगियों की बातों को बगैर दलील के, कि किताबों सुन्नत में क्या लिखा है तुम्हारे अंबिया की तालीमात में, मान लिया करते थे? उनकी शरीयत की हलाल की भी चीजों को हलाल और हराम की भी चीजों को हराम नहीं मान लिया करते थे? उनका या रसूलल्लाह ऐसा ही था। तो फरमाया यही तो उनको रब बनाना है। शरीयत का मालिक और इख्तियार वाला कौन है? अल्लाह। जब आप ये इख्तियार मौलवियों को, सूफियों को, जोगियों को देंगे तो गोया कि आप उनको रब के मद्दे मुकाबल लेकर आए। और इसकी सपोर्ट में दर्जनों आयात कुरान हकीम में मौजूद है। मसला नंबर 71A है मेरा, बुजुर्गों की अंधाधुंध पैरवी का अंजाम और उसका इलाज, जिसके अंदर मैंने ये सारी आयात डिटेल के साथ कवर की हैं कि क़यामत वाले दिन लोग रोएंगे कि अल्लाह हम अपने बुजुर्गों और बाबों और अपने बड़ों के पीछे चले जिन्होंने हमें गुमराह कर दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व यौम यउद्दु ज़ालिमु अला यदैहि। उस दिन जालिम शख्स अपना हाथ चबा के मुंह में डालेगा। ऐसा हैरान होगा, ये क्या है, बुजुर्गों के पीछे मैं रगड़ा गया, मैंने तो ये समझा था इन्होंने मुझे छुड़ाना है, ये तो खुद ही उधर जा रहे हैं। कहेगा यकूलु या लैतनी इत्तखज़तु मअर रसूली सबीला। कहेगा हाय अफसोस, काश मैंने रसूलुल्लाह का रास्ता इख्तियार किया होता। देख ले वही बीमारी, रसूल का रास्ता इख्तियार किया होता। या वैलता, हाय अफसोस, लैतनी लम अत्तखिज़ फुलानन खलीला, काश मैंने फलां बुजुर्ग के साथ, फलां शख्स के साथ, फलां दोस्त के साथ दोस्ती ना गांठी होती, उसके पीछे मैं बेड़ा गर्क हो गया मेरा। और वो क्या, लक़द अदल्लनी अनिल ज़िक्र, बेशक उसने, मेरे दोस्त ने तो मुझे गुमराह कर दिया इस अज़्ज़िक्र कुरान से। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। बाद इज़ जाअनी, बाद इसके कि वो हक मेरे पास आ चुका था। व कान शैतानु लिल इंसानी खज़ूला। अब अल्लाह ने शैतान कह दिया कि बेशक शैतान जो है वो इंसान को बेयारो मददगार छोड़ने वाला है। वक़ाल रसूल या रब्बी इन्न कौम इत्तखज़ू हाज़ल कुरआन महजूरा। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहेंगे, ऐ अल्लाह, मेरी कौम ने कुरान को पीठ के पीछे डाल दिया था, मेरी उम्मत ने कुरान को पीठ के पीछे डाल दिया था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शिकायत करेंगे,
جس کی شکایت امام کائنات سید الاولین والآخرین شفیع المذنبین رحمت للعالمین سیدنا و مولانا امام اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کر دیں، اس کی شفاعت کون کرے گا؟ والعیاذ باللہ تعالی، اللہ کی پناہ میں آتے ہیں ہم۔ دوسرا موقع سورۃ الاحزاب کی آیت نمبر 66 اور 68، یوم تقلب وجوہہم فی النار، جب قیامت والے دن ان کے چہرے آگ پر تلے جا رہے ہوں گے، یقولون یا لیتنا اطعنا اللہ و اطعنا الرسول، یہ کہیں گے ہائے افسوس، کاش ہم نے اللہ کی اطاعت کی ہوتی، اس کے رسول کی ہوتی صلی اللہ علیہ وسلم۔ وقالوا ربنا انا اطعنا سادتنا و کبرانا، اے رب ہمارے، ہم نے تو دنیا میں اطاعت کی تھی اپنے سعادت مند لوگوں کی، بڑے بڑے نورانی چہرے والوں کی، و کبرانا اور بڑا بڑوں کی، فَأَضَلُّونَ السَّبِيلَ، تو انہوں نے تو یا اللہ ہمیں گمراہ کر دیا تھا دنیا میں۔ تو کہیں گے یا اللہ اب کچھ نہیں ہو سکتا، تو ایک ہماری ریکویسٹ ذرا سن لے، ربنا آتِهِمْ ضِعْفَيْنِ مِنَ الْعَذَابِ وَالْعَنْهُمْ لَعْنًا كَبِيرًا، اے اللہ ہمارے بزرگوں کو دگنا عذاب دے جن کی وجہ سے ہم گمراہ ہوئے، اور ان پر بڑی لعنت کر۔ چلو اب دنیا میں ہم تو نہیں جا کے بچ سکتے، لیکن انہوں نے جو ہمارا بیڑا غرق کیا ان کو دگنا عذاب دے۔ یہ وہ دوست کی کہہ رہے ہوں گے ہمارے بزرگوں کو جو یہاں ان کے ناموں پہ لڑ رہے ہوتے ہیں دوسروں کے ساتھ، وہاں کہیں گے یا اللہ ان کو دگنا عذاب دے، ان پر بڑی لعنت فرما جن کی وجہ سے ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک دامن کرم چھوڑ دیا تھا۔ تو بھائیو، اس دن آنے سے پہلے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک دامن کرم کو تھام لیں اور ان سے اعلان برات کر لیں۔ دوسرا سوال یہ تھا کہ یہاں ایک بابا تھے ہمارے انڈیا میں، بابا ظریف چشتی، تو وہ 150 سال جینے کا نسخہ بتاتے تھے، اور ابھی ان کا جو ہے کسی نے، انہی کے مرید نے ایک نے مرڈر کر دیا، تو انہوں نے وہ خود کے لیے استعمال کیوں نہیں کیا، یہ میرا پوچھنا تھا۔ لیکن وہ تو انتقال کر گئے، آپ اس کے بارے میں تھوڑا سا گائیڈ کر دیں گے تو اچھا رہے گا، کہ 150 سال ان کو زندہ رہنے کا نسخہ پتا تھا۔ موت کو ٹالنے والا کا وظیفہ، آپ 150 سال تک 150 سال تک زندہ رہو گے۔ جب یہ کہتے ہیں کہ میں یا ظریف بابا یا ظریف بابا ہمیشہ پڑھتے رہتے تھے، 3 بار یا ظریف بابا کہنے سے اس کو $1.5 لاکھ غیب سے آ گیا۔ میں ان کو جانتا نہیں تھا، لیکن یہ جب اس طرح کی خبر عام ہوئی سوشل میڈیا کے اوپر، پھر میں نے ان کی ویڈیوز لگا کے پرانی دیکھی ہیں، تو میرے خیال میں تو اس بندے کا ذہنی توازن بھی ٹھیک نہیں تھا، اس کے عقیدے بھی مسلمانوں والے نہیں تھے، بس درمیان کا کوئی مکسچر تھا وہ۔ تو میرا خیال ہے وہ مذہبی پرسنالٹی نہیں ہے اس اعتبار سے کہ کوئی بھی مکتب فکر انہیں آن کرتا ہو، کوئی مکتب فکر بھی انہیں آن نہیں کرتا ہوگا یقیناً۔ ایون میں نے کئی بریلوی علماء کے ان کے خلاف کلپ دیکھے ہیں، تو اگر بریلوی ان کو اس اعتبار سے غلط کہہ رہے ہیں تو پھر باقی تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ان کی تو ضرورت ہی کو نہیں نہ رہی، کیونکہ زیادہ تر تو بریلویت ہی اس طرح کی تصوف کی چیزوں کو آن کرتا ہے۔ تو باقی یہ تو بیوقوفی والی بات ہے اس طرح کے نظریات رکھنا۔ اس کا جواب خیر ان کے ماننے والے آپ کو دیں گے کہ انہوں نے نیچرل ڈیتھ کی بات کی تھی، جو اس طرح کی ڈیتھ ہے وہ اس کیٹیگری میں نہیں آتی، یہ تو حساتی موت ہوئی ہے نا، بیماری سے تو نہیں مرے نا۔ اگر بیماری سے مرتے تو شاید 150 سال تک وہ زندہ رہتے، انہوں نے تو یہی کہنا ہے آگے سے۔ ہاں جی تے تسی ویڈیو ویکھی، مولانا الیاس قادری صاحب دا کہنا وا کہ اعلیٰ حضرت دی جڑی تحقیقات وا، انہاں دے جڑے بھی سارے تجربے آ وہ بالکل ٹھیک وا، اس تو بعد بھی کوئی چیز رہ ہی نہیں جاندی، نہ اللہ نہ رسول نہ نبی، کوئی نہیں چیز رہ جاندی۔ تحقیقات، علم، دولت سارا کچھ آ کے نا انہاں دے اوتے مکدا وا، انہاں تو بعد کوئی سوال رہ ہی نہیں جاندا۔ نہ انہاں تے اپنا نبی یاد وا آخری، نہ انہاں نوں کوئی ہور نبی یاد وا، نہ انہاں نوں اللہ یاد وا۔ نہیں تو اللہ تو وڈا یا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو وڈی ہستی تے دنیا وچ کوئی نہیں ہے نا، پر انہاں تے اعلیٰ حضرت دے سارا کچھ وا، اس لیے انہاں دا کہنا وا کہ تحقیقات دا عجوبہ سگے انہاں دی ہر گل جڑی ہے وہ قرآن و حدیث دے مطابق ہوندی سیگی۔ دوسری گل، ایک شخص دا جڑا سوال سگا انجینئر صاحب کو کہ ساڈا بابا سگا جڑا لوگاں نوں 150 سال جیون واسطے وہ دسدا ہوندا سگا تے وہ خود مر گیا۔ اس گل دے اوپر انجینئر صاحب نے انہاں نوں کی جواب دیتا تسی یہ بھی سنیا۔ تھوڑا اس بارے کی خیال ہے کمنٹ کر کے ضرور دسنا، دونوں گلاں دے بارے اپنی رائے ضرور پیش کرنی ہے۔ ہن دو سانوں اجازت، اپنا بڑا خیال رکھیو اور آپ سونے یاد رکھیو۔ السلام علیکم۔